बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेस्ट बेस्ट सेंटर पाकिस्तान के मोटापा अवेयरनेस सेशन में तफैल शरीफ का सलाम कबूल करें। नाजरीन, आज कुछ दिनों के बाद हाजिर हुआ हूँ। कोई अपनी निजी मसरूफियात थी, उस वजह से मैं आ नहीं सका, आपसे गपशप भी नहीं हुई। तो आप सबको बेस्ट बेस्ट सेंटर पाकिस्तान की बैरियाट्रिक फैमिली को बहुत बहुत मुबारक हो कि आज जो है हम कोई 7 साला जो दौर है पाकिस्तान में डॉक्टर माजुल हसन साहब का, हम लोग इस 7 साला दौर के अंदर 8,000 मरीजों का ऑपरेशन जो है वो मोटापा कम करने का सर अंजाम दे चुके हैं। और इसकी बहुत बहुत मुबारक डॉक्टर माजुल हसन साहब को, और हमारे जो मुअज़्ज़ज़ जो पहले मोटे लोग थे अब पतले हो चुके हैं, उनको बहुत बहुत मुबारक हो। और नए लोग जो हैं ये वीडियो देख रहे हैं और मोटापे का शिकार हैं, उनके लिए जो है वो बहुत बड़ा समझ लें कि एक रास्ता है नज़र आने का, कि वो दूसरे लोगों को देख के इस मूसी मर्ज से जो है वो छुटकारा हासिल कर सकें। और मैंने ये सोचा कि कुछ लोगों से आपकी मुलाकात करवाई जाए जो कि पूरी दुनिया से, वैसे तो वीडियोस आप देखते ही रहते हैं, तो मैंने दोस्तों को कहा कि कुछ लोग जो हैं, वैसे तो 8,000 लोग हैं, लेकिन कुछ लोग जो है वो जहाँ भी हैं, पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर हैं, तो वो अपना जो उनका एक्सपीरियंस रहा हमारे साथ शेयर करें। आइए चलते हैं यूके, जर्मनी, यूएई, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, फिर वापस आके बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मिसिस अफजल है और मैं लंदन में यूके में रहती हूँ। मैंने 4 माह पहले डॉक्टर माजुल हसन से ऑपरेशन करवाया था। कमर की तकलीफ बहुत ज़्यादा थी और उसकी वजह से मैंने ये ऑपरेशन करवाया, और वज़न 111 किलो से कम होकर अब 89 केजी पर है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तकलीफ जो है कमर की वो अब नहीं होती है और मैं बहुत बेहतर महसूस करती हूँ, कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। मेरा नाम सलीम जमाल डार है और मैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर में ज्वेलरी का काम करता हूँ। और मैंने तकरीबन 4.5 मंथ पहले गैस्ट्रिक स्लीप ऑपरेशन करवाया था डॉक्टर माजुल हसन से, और उस टाइम मेरा 105 kg वेट था और अभी मेरा वेट 75 kg है। और मैं बहुत मुतमिन हूँ उनसे ऑपरेशन करवा के, और उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से ऑपरेट किया। और मैं सबको मशवरा दूंगा कि जो भी मोटे हजरात हैं, जो वेट कम करना चाहते हैं, वो डॉक्टर माजुल हसन से रब्ता करें और वो अच्छी रहनुमाई करेंगे। मेरा नाम इल्ताफ हुसैन है और मैं यूके से बिलोंग करता हूँ। मैंने तकरीबन 1.5 साल पहले डॉक्टर माजुल हसन साहब से ऑपरेशन करवाया था लाहौर से, MM आलम रोड अल राजी हॉस्पिटल में। तो सारी जो मेरी रहनुमाई थी, मोस्टली जो मुझे पावर दी थी, तसल्ली दी थी, मैं भी काफ़ी डर रहा था, तो वो तफैल शरीफ साहब थे जो उनके पर्सनल मैनेजर भी हैं और हम लोगों के लिए बड़े ख़ास एडवाइज़र भी हैं। उन्होंने मुझे काफ़ी तसल्ली दी, हौसला दिया। तो माशाल्लाह जब मेरा ऑपरेशन हुआ तो मेरा वज़न जो है 141 किलो था, 141 kg। और अब मैंने रिसेंटली, कल मेरी अपॉइंटमेंट थी, तो डॉक्टर ने मेरा वज़न चेक किया है कि मेरा वज़न है 110 किलो। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ और काफ़ी बेहतर ज़िंदगी हो गई है, पहले से एक्टिव हो गया हूँ। शुगर थी उसमें भी काफ़ी फ़र्क आया है, ब्लड प्रेशर में भी काफ़ी फ़र्क आया है। तो अल्लाह ताला सबको हिफ्ज़ो ईमान में रखे। तो मैं बहुत खुश हूँ डॉक्टर माजुल हसन साहब से, और अब भी यूके में रहते हुए जब भी जाता हूँ तो हर साल डॉक्टर माजुल हसन साहब का शुक्रिया भी अदा करने जाता हूँ और चेक भी करवाने जाता हूँ। Assalamu alaikum, I am Afshin. I have done my gastric sleeves 5 years back from Dr. Mazull Hassan. I was 132 kg, now alhamdulillah I am 68 kg and I live very healthy life, और I am too much happy about this. अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हारून अब्बास है और मेरा वज़न पहले 150 था और अभी 80 किलो है और मैं इंग्लैंड से बोल रहा हूँ। मेरा तलक हाफिज़ाबाद से है, हाजी नदीम अख्तर मेरा नाम है। फरवरी 2022 में मैंने सर्जरी करवाई है स्लीव। उस वक्त मेरा वज़न था 120 किलो। अब 10 माह के बाद मेरा वज़न है 80 किलो। मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा और कंफर्टेबल फील कर रहा हूँ। शुक्रिया डॉक्टर बाज। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है। मेरा तल्लक ज़िला गुजरात के गांव दौलत नगर से है। ऑपरेट से पहले मेरा जो वज़न था वो 200 kg प्लस था। आज 17 महीने के बाद 100 kg है अल्हम्दुलिल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद हसनैन है
اور میں دبئی سے ہوں. آپریٹ ہونے سے پہلے میرا وزن 125 تھا, اب 99 ہے, اور الحمدللہ میں بہت فٹ ہوں اور بہت کمفرٹیبل فیل کر رہا ہوں. السلام علیکم, میرا نام فرحان شیخ ہے اور میں ضلع بہاڑی سے ہوں. 8 ماہ پہلے میرا آپریٹ ہوا تھا MGB. تب میرا ویٹ 200 کلو گرام تھا اور اب الحمدللہ 130 کلو گرام ہے, اور میں ڈاکٹر معاذ الحسن صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. میرا نام محمد نعیم امین ہے اور میں شوخپورہ کا رہائشی ہوں. میں نے 2018 میں آپریشن کروایا تھا. آپریشن سے پہلے میرا ویٹ تھا 196, اب الحمدللہ میرا ویٹ ہے 126. السلام علیکم, میرا نام وسیم شیخ ہے اور میں ساؤتھ افریقہ میں ہوتا ہوں. 2017 میں نے آپریشن کروایا تھا. میرا وزن 134 کلو تھا اور اب الحمدللہ 89 ہے. جی السلام علیکم, میرا نام دلبر رفیق ہے. میرا تعلق اکاڑا سے ہے اور میں نے جو ہے نا 3 اکتوبر کو اپنا آپریشن کروایا تھا شالامار ہاسپٹل سے ڈاکٹر معاذ صاحب سے. تو میرا وزن اس وقت 128 kg تھا. تو ابھی جو ہے نا 3.5 مہینے ہو گئے مجھے, 3 مہینے اور 17 دن ہو گئے ہیں. تو ابھی میرا وزن جو ہے نا 99 kg ہے. جی تو ناظرین, آپ نے دیکھا کہ جو لوگ اپنا ایکسپیرینس بیان کر رہے تھے وہ آپ کو یہاں پہ نظر آئے ہوں گے, اور یہ تو ایک چھوٹی سی میری کوشش تھی کہ میں کچھ لوگوں سے آپ کی ملاقات کروا سکوں. ظاہر ہے وہ اتنا لمبا چوڑا جو ہے ہمارا حدود اربع جو ہے ان کا پیشنٹس کا, وہ آپ کے ایک ویڈیو میں نہیں ہو سکتا. تو ہم آگے جو ہے مزید بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ اپنی ٹیم میں شامل کر رہے ہیں, اپنے ایکسپیرینس میں شامل کر رہے ہیں, اور مزید جو جدت ہے, جدید آپریشنز جو ہیں جیسے آپریشن ہے وہ ابھی ہماری جو آپریشن لسٹ ہے اس میں شامل ہو گیا ہے. اور یہ بہت بڑی آنر کی بات ہے کہ ڈاکٹر معاذ الحسن صاحب نے یہ جو آپریشن ایجاد کیا ہے اس کے بعد جو ہے سوئٹزرلینڈ میں شروع ہو گیا ہے, پھر آگے پوری دنیا میں ظاہر ہے یہ ابھی ہوگا. تو یہ بڑی آنر اور اعزاز کی بات ہے. موٹاپا جو ہے یہ بہت ہی سمجھ لیں کہ ایک ڈیزیز ہے, خطرناک ڈیزیز ہے. جتنی جلدی ممکن ہو سکے اس سے چھٹکارا حاصل کر لینا چاہیے, کیونکہ اس سے کوئی 17 قسم کے تو کینسر ہو جاتے ہیں, اور اس کے علاوہ دل کے امراض, اولاد کا نہ ہونا, شوگر, بلڈ پریشر, بہت ساری چیزیں ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم 1 by 1 چلیں گے, اور خاص کر اس کا جو فوڈ کہ ہم آپریشن کے بعد خوراک کیا لیں, آپریشن سے پہلے خوراک کیا لیں. ایک ویڈیو تو پہلے ہی ہے, لیکن اب پراپر جو ہے وہ ساتھ پہلے ہفتے میں کیا لینی ہے, دوسرے ہفتے میں کیا لینی ہے. اسی طرح ایکسرسائزز ہیں, پہلے دن سے ہم ایکسرسائز کیا کریں گے, دوسرے دن کیا کریں گے, دوسرے ہفتے کیا کریں گے, پہلے مہینے کیا کریں گے, دوسرے مہینے کیا کریں گے, 6 مہینے بعد کیا کریں گے, 1 سال بعد کیا کریں گے. تو یہ ساری چیزیں آپ کو اگلی ویڈیوز میں ملیں گی, اور آپ کو بالکل بھی پریشان اور ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ موٹاپے کا شکار ہیں تو پھر لائیں تشریف پاکستان میں. اگر پاکستان میں ہے تو یہ تو اور بھی زیادہ اچھی بات ہے. آپ ڈاکٹر معاذ الحسن صاحب سے ملیے. ڈاکٹر معاذ الحسن بیٹھتے ہیں شالامار ہاسپٹل, شالامار لنک روڈ, لاہور, عمار میڈیکل کمپلیکس 8 جیل روڈ, لاہور, الراضی ہاسپٹل, عالم روڈ, لاہور, حمید لطیف ہاسپٹل, فیروزپور روڈ, لاہور, اور ڈاکٹرز ہاسپٹل, کینال روڈ, لاہور. اور نمبر آپ کی سکرین پر آ رہا ہے, نوٹ کر لیجئے 0307 871 8787, اور ویب سائٹ ہے www.drmoc.com. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان طفیل شریف کو دیجیے اجازت. کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ نگہبان.